बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद आज़म है और आप मेरा यूट्यूब चैनल ट्रैफिक एजुकेशनल ट्यूब देख रहे हैं। आज हम आपको इस वीडियो के अंदर लाहौर का सेफ सिटी चलान, ई चलान, इसके बारे में मुकम्मल डिटेल से बताएंगे। मेरी ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि मैं एक ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर हूँ और रोज़मर्रा जो है वो लोगों के मसाइल के ऊपर हमारी नज़र होती है। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये एक एजुकेशन का सिलसिला शुरू किया है और इसके साथ साथ YouTube के ऊपर मैंने काफ़ी सर्च किया है, तो वहाँ पे ट्रैफिक के मुतल्लिक़ लॉज़ और ट्रैफिक के रेलेवेंट जो कंटेंट है उसकी तादाद बहुत थोड़ी है। तो ये एक एजुकेशन का सिलसिला शुरू किया है। इसमें आज हम देखेंगे कि लाहौर का जो ई चलान है, सेफ सिटी ई चलान, इसके बारे में मुकम्मल आपको आगाही देंगे। इसमें हम सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे। 23 सितंबर 2018 को ये सेटअप जो था मुतारफ़ करवाया गया था हुकूमत पंजाब की तरफ से। ये एक बहुत ही विजिलेंट और बहुत अच्छा सिस्टम था क्योंकि इसके अंदर कैमरों के थ्रू तमाम तर ट्रैफिक की वायलेशंस जो हैं उनको देखा जाता है और फिर बिला तफरीक तमाम को जो है वो चलान सेंड किया जाता है। नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे कि कौन कौन सी वायलेशन के ऊपर जो है इलेक्ट्रॉनिक चलान, ई चलान होता है। ये मुकम्मल डिटेल से देखेंगे। उसके बाद इसके अंदर एक वैलिडेशन का सिस्टम है कि जब आपका चलान जो है आप वायलेशन करते हैं रोड के ऊपर, तो फिर उसके ऊपर एक ख़ास सिस्टम के तहत इसको वैलिडेट किया जाता है, इसको वेरीफाई किया जाता है, इसकी वीडियोस वगैरह को चेक करके और वेरीफाई करने के बाद फिर जो है वायलेटर को ये जो चलान है ये सेंड किया जाता है बाय डाक। इसके बाद हम ई टिकट रिव्यू लेंगे। ये टिकट्स के अंदर जो हमें चलान बाई डाक वसूल होता है, इसके अंदर क्या क्या हेड हैं, इसको मुकम्मल डिटेल से देखेंगे। और इसके बाद हम देखेंगे कि अगर बाई डाक आपको चलान जो है वो रिसीव होता है, जिस तरह की ये आप इस वक्त देख रहे हैं हमारा ट्रैफिक जो ई टिकटिंग चलान है, तो जब आपको बाई डाक रिसीव होता है तो उसको पेमेंट करने का और उसको पेड करने का क्या तरीका है, इसको भी हम देखेंगे। यहाँ पे हम देखेंगे कि किस वायलेशन के ऊपर चलान जो है होता है। ये तमाम तर रिव्यू जो है ये लेने का सिर्फ एक ही मकसद है ताकि अवाम उन्नास को ये इल्म हो सके कि किन किन वायलेशन के ऊपर उनको चलान किया जाता है। आम तौर पे जनरल एक कंसेप्ट है कि सिर्फ और सिर्फ जो है वो सिग्नल वायलेशन के ऊपर जो है वो चलान होता है, हालांकि ऐसा नहीं है। ये हमारे पास जो है वो 6 वायलेशंस हैं। इन 6 वायलेशन के ऊपर चलान सेंड किया जाता है और इनका मैं उम्मीद करता हूं कि अगर अवाम उन्नास को इस बारे में इल्म हो जाए कि किन किन वायलेशन के ऊपर चलान हो रहा है, तो इससे वायलेशन में काफ़ी कमी की जा सकती है। तो इसमें सबसे पहले हम सिग्नल वायलेशन को देखेंगे। सिग्नल वायलेशन का चलान जो है किया जाता है, सिग्नल वायलेशन के ऊपर चलान किया जाता है। उसके बाद जो है लाहौर के अंदर जो कैमरा चलान है, ये वन वे वायलेशन के ऊपर भी जो है किया जाता है और बड़ा इसको विजिलेंट तरीके से वॉच किया जाता है हर वक्त। फिर जो है जो ई टिकट चलान है ये ज़ेब्रा क्रॉसिंग और लाइन लेन वायलेशन के ऊपर भी किया जाता है। जब आप रोड के ऊपर खड़े होते हैं तो अपनी तरफ से तो वायलेटर जो है वो ये सोच रहा होता है कि शायद मैं सिग्नल के ऊपर खड़ा हूँ और मेरा चलान जो है वो नहीं होएगा, लेकिन उसको ये भी इल्म होना चाहिए कि जो लाइन लेन है उसका भी उसको ख्याल रखना है। तो उसके बाद आप नेक्स्ट ज़ेब्रा क्रॉसिंग का भी ख्याल रखना है। उसके बाद जब आप टर्न ले रहे होते हैं तो अगर आपने राइट मुड़ना है तो राइट लेन में आपको आना है, सेकंड लेन से आपको सीधा जाना है। तो लाइन लेन जो है और रॉन्ग टर्न जो है इसका भी आपको ख्याल रखना है, इसके ऊपर भी चलान होता है। उसके बाद ओवर स्पीडिंग जो है आपको लाहौर के मुख्तलिफ रोड के ऊपर मुख्तलिफ स्पीड लिमिट्स हैं, उनका भी ख्याल रखना है, ओवर स्पीड का भी चलान होता है। स्मोक का चलान भी, क्योंकि लाहौर के अंदर जो है वो स्मोक बहुत ज़्यादा हो गई है और पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो इस पे ऑनरेबल हाई कोर्ट ने नोटिस लिया था और उसके बाद फिर मुतलका डिपार्टमेंट्स को डायरेक्शन दी थी और इस वक्त तमाम मुतलका डिपार्टमेंट सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर के साथ मिलके तो स्मोक का चलान भी हो रहा है। और ये स्मोक का जो चलान है ये अब 2000 का किया जाता है। तो इसलिए जो स्मोक वाली गाड़ियां हैं वो भी अलर्ट रहें और वो अपनी गाड़ियों को दुरुस्त हालत में रखें। जब ये तमाम तर वायलेशंस का चलान किया जाता है तो फिर उसके बाद एक ख़ास सिस्टम के तहत इनको वेरीफाई किया जाता है और वेरीफाई करने के बाद थ्रू डॉक जो है वो वायलेटर का जो एक्साइज़ के मुताबिक रिकॉर्ड होता है एक्साइज़ के अंदर,
تو اس وائلیٹر کے اس ایڈریس کے اوپر اس چلان کو جو ہے وہ سینڈ کر دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ ہم لاہور کا جو ای چلان ہے اس کا مکمل ریویو لیں گے۔ اس کو میں نے پارٹ میں ڈیوائیڈ کیا ہے۔ سب سے پہلا اس کا آپ پارٹ دیکھ سکتے ہیں، اس میں آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ٹکٹ نمبر ہے، پھر گاڑی کا نمبر ہے، پھر وائلیشن کی کائنڈ ہے کہ کیا وائلیشن وائلیٹر نے کی ہے، اور اس کے بعد نیچے فائن ہے۔ آپ یہاں پہ رائٹ سائڈ پہ آ جائیں گے تو یہ 30 سپٹمبر 2022 ایکسٹینڈڈ ڈیو ڈیٹ لکھا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پہلے بھی جو ہے ان کو ڈیٹ دی جا چکی ہے، لیکن پھر ان کو دوبارہ ایکسٹینڈ کروانی پڑی ہے۔ یہ ای چلان ٹکٹ کا ریویو بتاتے ہوئے میں ایک چیز آپ کو واضح کرتا چلوں، اگر یہ ٹکٹ آپ کو بائی ڈاک وصول ہوتا ہے اور آپ کسی بینک کے کاؤنٹر پہ نہیں جانا چاہتے تو پھر یہ چلان آپ پی ایس آئی ڈی بھی جنریٹ کر کے اس کو پیڈ کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ اسی چلان کو پیڈ کریں، کیونکہ اس چلان کے اوپر پی ایس آئی ڈی جو ہے وہ مینشن نہیں ہوتی، تو یہ بینک کے کاؤنٹر پہ پیڈ ہوتا ہے۔ تو پی ایس آئی ڈی کے بارے میں آگے ہم آپ کو ڈیٹیل سے بتائیں گے کہ اگر آپ کو بائی ڈاک وصول نہیں ہوتا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے اور کس طرح چیک کرنا ہے، وہ پھر آگے ڈیٹیل سے بتائیں گے آپ کو۔ اس کا نیکسٹ پورشن دیکھتے ہیں، یہ سیکنڈ پورشن ہے اس کا۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نام ہے، ولدیت ہے، گاڑی کا نمبر، انجن نمبر، یہ تمام تر ڈیٹیل ہے تاکہ وائلیٹر کو کسی طرح کا کوئی شک و شبہ نہ رہ جائے۔ اور یہاں پہ یہ چلان کے بارے میں بتایا گیا، ایک چلان ہے، اس کے بعد یہ پوائنٹ بتایا گیا ہے کہ کون سے چوک میں کیا گیا۔ تو اس طرح یہ چلان کا جو ہے یہ سیکنڈ پارٹ ہے۔ یہ تھرڈ پارٹ ہے اس چلان کا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ جب آپ وائلیشن کریں گے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک بائک والا ہے، اس کو سرکل کیا گیا ہے، اوپر سگنل ریڈ ہے اور اس کی یہ 4 طرح کی پکچرز لی گئی ہیں۔ تو یہاں پہ آپ بالکل اپنا جو ہے وہ کنفرم کر سکتے ہیں، بالکل اس کو بڑا واضح طور پہ پکچر لی گئی ہیں اور وائلیشن کا بڑے آرام سے یہاں سے علم ہو سکتا ہے کیا ہے وائلیشن کی ہے یا نہیں کی۔ یہ اگلا پورشن ہے اس کا، یہاں پہ یہ نام ہے، ایڈریس ہے، اور اس کے بعد یہ اکاؤنٹ کے بارے میں بتایا گیا کون سے اکاؤنٹ میں پیڈ ہوگا، اور گاڑی کا نمبر وغیرہ ہے یہاں پہ تمام طرح، سگنل وائلیشن ہے یہ یہاں پہ یہ بتایا گیا۔ یہ اس چلان کا لاسٹ پورشن ہے، یہ پوسٹ آفس کے لیے ہوتا ہے۔ جب پوسٹ آفس والا آپ کے پاس آئے گا اور آپ کو چلان ریسیو کروائے گا تو یہ والا جو حصہ ہے یہاں پہ سائن لینے کے بعد پھر یہ چلان جو ہے آپ کو دینے کے بعد یہ وہ اپنے پاس سلپ رکھے گا۔ تو یہ تھا ہمارا ای ٹکٹ، اس کا مکمل ریویو۔ تو ابھی ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جب آپ کو یہ ای ٹکٹ ریسیو ہوگا بائی ڈاک تو اس کے بعد آپ کو نیشنل بینک آف پاکستان یا بینک آف پنجاب آپ پورے پنجاب میں سے کسی بھی برانچ کے اندر جا کے اس کو بینک کاؤنٹر پہ پیڈ کر سکتے ہیں، اور جو نیشنل بینک آف پاکستان ہے یہ آپ صرف اور صرف لاہور کے اندر سے کسی بھی برانچ میں پیڈ کر سکتے ہیں۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر آپ کو یہ چلان ریسیو ہوتا ہے ای ٹکٹ اور آپ بینک کاؤنٹر کے اوپر نہیں جانا چاہتے، لائن کے اوپر نہیں لگنا چاہتے، تو وہ ضروری نہیں کہ اسی ٹکٹ کو پیڈ کیا جائے۔ آپ اس کی پی ایس آئی ڈی جنریٹ کر کے آپ اپنی موبائل سے بھی پیڈ کر سکتے ہیں، مختلف ایپ سے بھی اور جائز کیش ایزی پیسہ سے بھی۔ اس کو آگے ڈیٹیل سے پھر دیکھتے ہیں۔ تو یہ تھا میرا ویڈیو کا پہلا پارٹ۔ تو اس میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا، ای ٹکٹ کے بارے میں بتایا، کن کن وائلیشنز کے اوپر چلان ہوتا ہے یہ آپ کو بتایا گیا ہے۔ تو ابھی ہم نیکسٹ پارٹ میں ملیں گے جس میں ہم مکمل ڈیٹیل سے باقی جتنے بھی ای چلان کے ریلیونٹ ٹاپکس ہیں ان کو بڑی ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔